अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। मैं हूं ज़िया महमूद अहमद और आज अजीम पहलवान उस्ताद इमाम बख्श के दो तारीखी मुकाबलों का अहवाल लेकर हाजिर हूं। ये अहवाल एक ऐसे बुजुर्ग से मैंने सुने थे जो रेलवे में मुलाजमत करते रहे और रेलवे की तरफ से कौमी स्पोर्ट्स के मुकाबलों में शरीक हुआ करते थे, और यह अहवाल ज़्यादातर उन्हीं के अल्फाज में पेश है। जब भी अपने नजीम पहलवानों का जिक्र आता है तो सबसे पहले ये बात बहुत अफसरदा कर देती है कि इनमें से अक्सरियत हमारी सख्त नाकदरी का शिकार हुई। उस्ताद इमाम बख्श तारीख के सबसे अजीम पहलवान उस्ताद गामा के छोटे भाई थे। कुछ लोग उनके बारे में ये क्या साराई भी करते हैं कि वो अपने भाई से बेहतर थे। इसकी पहली वजह गालिबन ये है कि उस्ताद इमाम बख्श का कद 6.25 फुट से भी जरा ज्यादा था, जबकि उस्ताद गामा का कद 5 फुट 7 इंच था। इसलिए कुदरती तौर पर उस्ताद इमाम बख्श की पहुंच ज्यादा थी। लेकिन इसके अलावा जो दूसरी खास वजह है वो ये है कि इमाम बख्श ने मशहूर पहलवान रहीम बख्श सुल्तानी वाला को बहुत जल्दी हरा दिया था। बल्कि बाज देखने वाले कहते हैं कि वो मुकाबला 1 मिनट से भी कम टाइम में खत्म हो गया था। ये वही रहीम बख्श सुल्तानी वाला है जिसके साथ उस्ताद गामा का सबसे पहला टाइटल का मुकाबला हुआ था। जिस वक्त मुकाबला हुआ रहीम बख्श चैंपियन था और रहीम बख्श सुल्तानी वाला चैंपियन था और उस्ताद गामा बिल्कुल नए और नौआमोज पहलवान थे, और दोनों के कद में भी फर्क बहुत ज्यादा था। इसलिए लोग ये तवक्को कर रहे थे कि उस्ताद गामा ज्यादा देर टिक नहीं पाएंगे। लेकिन जब मुकाबला शुरू हुआ तो सबकी तवक्को के खिलाफ बहुत सख्त मुकाबला हुआ और दोनों में से कोई फरीक हार मानने पर राजी नहीं हो रहा। आखिर काफी देर के मुकाबले के बाद जज दरमियान में आए और उन्होंने उस मुकाबले को बराबरी पे खत्म किया। दूसरी दफा जब मुकाबला हुआ तो उस्ताद गामा जीत गए। लेकिन उस्ताद गामा रहीम बख्श सुल्तानी वाला की ताकत और टेक्निक से बहुत मुतासिर हुए। बाद में भी जिंदगी में जब उनको पूछा करता था कि उस्ताद जी आपका सबसे मुश्किल हरीफ कौन था, तो वो कहा करते थे रहीम बख्श सुल्तानी वाला। लेकिन जिस वक्त रहीम बख्श सुल्तानी वाला का मुकाबला उस्ताद गामा के साथ हुआ तो उसकी उम्र ज्यादा हो गई थी, इसीलिए वो कमजोर पड़ गया था। और यही वजह थी कि वो बाद में उस्ताद इमाम बख्श से बहुत आसानी से हार गया था। नहीं तो वो एक बहुत अजीम पहलवान था। एक जगह उसके बारे में मैंने ये भी पढ़ा है कि उसने 72 साल की उम्र में 72 इयर्स की उम्र में तकरीबन 30 साल की एक गोरे पहलवान को हरा दिया था। उस्ताद इमाम बख्श ने तकरीबन 94 साल की उम्र पाई और 1977 में वफात हुई। आपकी जिंदगी के आखिरी हिस्से का एक बड़ा काबिल जिक्र वाकया है वो ये कि जब अनोखी के मुकाबले में अकरम पहलवान को शिकस्त हुई तो खानदान के सब लोग कहते थे कि छोटे भाई आजम उर्फ गोगा को तैयार किया जाए। लेकिन उस्ताद इमाम बख्श ने कहा नहीं, अनोखी के मुकाबले के लिए गोगा नहीं, अनोखी के मुकाबले के लिए अब जारा को तैयार करो। जुबैर जारे की उम्र उस वक्त सिर्फ 16 साल थी, लेकिन उस्ताद इमाम बख्श ने उसका जौहर देख लिया था, उस हीरे को पहचान गए थे और जुबैर और जारा को तैयार किया। जिस वक्त वो मुकाबला हुआ तो उस्ताद इमाम बख्श फौत हो चुके थे, लेकिन सब ने देखा कि जो उन्होंने फैसला किया तो फैसला बिल्कुल ठीक था। अनोखी जारे की ताकत और फुर्ती के आगे बिल्कुल बेबस हो गया था। यहां तक कि आखिरी राउंड जिस वक्त शुरू हुआ तो उसने खुद आके जारे का हाथ बुलंद किया और उसकी फतह का ऐलान कर दिया। अब आते हैं दो मुकाबलों की तरफ। ये उस वक्त की बात है जब उस्ताद गामा पहलवानी मुकाबले तकरीबन छोड़ चुके थे और अपना ज्यादातर वक्त इमाम बख्श और दूसरे शागिर्दों की तरबियत में सर्व किया करते थे। अगर कोई बहुत इसरार करता उनसे तो मना नहीं करते थे लड़ने से, लेकिन कहते थे कि ठीक है, अगर मुझसे लड़ना है तो पहले इमाम बख्श से लड़ लो, फिर मैं भी लड़ लूंगा। उस दौर में मंटो पार्क लाहौर में इमाम बख्श का मुकाबला गुजरांवाले के मशहूर पहलवान फेरोज अलमारूफा गूंगा के
ساتھ ہوا. گونگا اس کو اس لیے کہتے تھے کہ وہ واقعی گونگا تھا, بول نہیں سکتا. رستم ہند کا یہ مقابلہ تھا اور اس کے لیے امام بخش نے بہت محنت کی اور بہت تیاری کے ساتھ وہ میدان میں آئے اور وہ بہت پر اعتماد تھے, پرجوش تھے اور لوگ بھی انہی کے حق میں زیادہ تر نعرے لگا رہے تھے. اور یہ استاد گاما بھی موجود تھے. اب سب کا خیال تھا کہ امام بخش جلدی میدان مار لیں گے, لیکن ہوا اس کے بالکل برعکس. جیسے ہی مقابلہ شروع ہوا گونگا چھا گیا اور بہت جلدی اس نے امام بخش کو چیت کر دیا. اس پر کچھ لوگوں نے شور مچا دیا کہ نہیں جی ابھی تو مقابلہ شروع ہی نہیں ہوا, اور گونگے کے سپورٹر مان نہیں رہے تھے کہ نہیں جی مقابلہ تو ہو گیا. اب یہ تنازع بڑھتے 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 جو اس وقت مہمان خصوصی تھے انگریز کمشنر صاحب, ان تک بات چلی. انگریز کمشنر صاحب نے کہا کہ اس کا فیصلہ اب گونگا کرے گا. اگر تو وہ دوبارہ مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے تو ٹھیک, نہیں تو مقابلہ تو وہ جیت چکا ہے. اب گونگے سے پوچھو. تو گونگے نے ایسے ہاتھ کا اشارہ کیا, جلدی لے آؤ لے آؤ لے آؤ, اور دوبارہ مقابلہ شروع. دوسری دفعہ گونگے نے مقابلے کو ذرا سا دور کیا اور اس کے بعد ایک دفعہ پھر اس نے امام بخش کو چیت کیا, اور نہ صرف یہ کہ چیت کیا بلکہ چڑھ کے ان کے سینے پر بھی بیٹھ گیا. اور یوں اس نے وہاں سے فتح پا لی. اس کی فتح کا اعلان ہوا. اس کو رستم ہند کا گرز ملا, اس کو انعامی رقم اور دیگر تحائف ملے. استاد گاما آئے اور انہوں نے آ کے اس کو شاباش دی. پھر مڑ کے اپنے بھائی کی طرف مڑے اور اس کو تھپڑ رسید کر کے کہا کہ آئندہ مجھے شکل نہ دکھانا. اور اس کے بعد ایک دفعہ پھر گونگے کی طرف مڑے اور خلاف توقع اس کا ہاتھ مانگ لیا. ہاتھ مانگنا اس زمانے میں مقابلہ کرنے کی دعوت ہوا کرتی تھی. کیا اب مجھ سے لڑے گا تو. گونگے کے باپ نے جب یہ دیکھا تو فوراً آگے آیا. اس نے رستم ہند کا گرز اٹھایا, اس نے انعامی رقم اور دیگر جو تحائف بھی سب اٹھائے اور لا کر استاد گاما کے پاؤں میں رکھ دیا. اور استاد جی کو کہا کہ استاد جی میرے بیٹے کی کیا اوقات ہے کہ وہ آپ سے لڑے. آپ نے کہا اور آپ مقابلہ جیت گئے. یہ گرز بھی آپ کا ہوا, یہ ٹائٹل بھی آپ کا ہوا, یہ انعامات بھی آپ کے, سب آپ کے ہوئے. استاد جی میرے بیٹے کی اوقات نہیں ہے کہ آپ سے لڑے. اس پر استاد جی جھکے زمین کی طرف, وہ ساری چیزیں اٹھائیں اور اپنے ہاتھوں سے گونگے کو دے دی. امام بخش اس شکست سے بہت دل برداشتہ ہو اور وہ گھر چھوڑ کر بھیج چلے. لیکن اس عزم کے ساتھ اس شکست کا بدلہ لینا, اور پھر انہوں نے بہت تیاری کی, بہت محنت کی, اور کافی تیاری کے بعد کچھ مہینوں بعد دوبارہ آئے اور دوبارہ گونگے کو چیلنج کیا. اور یوں ایک دفعہ پھر منٹو پارک لاہور میں وہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے تھے. ایک دفعہ پھر مقابلہ شروع ہوا اور بہت سخت مقابلہ تھا. کبھی ایک کا پلہ بھاری ہو جاتا, کبھی دوسرے کا پلہ بھاری ہو جاتا. آخر کافی مشکل اور جتن کے بعد امام بخش نے گونگے کو گرایا اور ایک واضح فتح حاصل کی. پھر رستم ہند کا گرز اور دوسرے سارے انعامات اٹھائے اور اپنے بھائی کے پاس گئے, یعنی استاد گاما کے پاس گئے اور سب کچھ اپنے بڑے بھائی کے قدموں میں رکھ دیا. بڑا بھائی بہت خوش ہوا, استاد گاما بہت خوش ہوا اور اپنے بھائی کو گلے لگا کر شاباش دی. اس کے بعد بھی استاد امام بخش اور گونگے کے مقابلے ہوئے جن کا احوال مجھے علم نہیں, لیکن اتنا میں نے ضرور پڑھا ہے کہ استاد امام بخش کو صرف ایک مقابلے میں شکست ہوئی. اس لیے ہم گمان کر سکتے ہیں کہ بعد والے مقابلوں میں یا تو امام بخش نے فتح پائی اور یا وہ مقابلے برابری کی بنیاد پہ ختم ہوئے. گونگے پہلوان نے زیادہ لمبی عمر نہ پائی اور وہ دریائے راوی کے پل پر ایک ایکسیڈنٹ میں فوت ہو گیا. جب وہ فوت ہو گیا تو استاد امام بخش نے بہت سوگ منایا اور کئی دن تک اکھاڑے میں نہیں آئے. پھر جب اکھاڑے میں آئے تو اکھاڑے میں ایسے زمین پر بیٹھ کر
ऐसी मिट्टी को हाथों में लेकर देख कर रोते थे। शागिर्द पूछते थे, उनको कहते कि देखो गूंगा बहुत ताकतवर था, बहुत गिफ्टेड था। मैंने उससे मुकाबला किया, मैंने उसे गिरा लिया, लेकिन मुझे ही पता है कि मैंने उसे कैसे गिराया। गूंगे की ताकत के बारे में मैंने ये सुना है कि वो अखाड़े में अपना एक पाँव शागिर्दों के सामने रख दिया करता था और उनको कहा करता था कि इसको हिला के देखो। लोग उसके पाँव के साथ ताकत जोर लगाते रह जाते थे, मगर कोई भी उसके पाँव को अपनी जगह से हिला नहीं सकता था। आज हमारी अदम तवज्जोही की वजह से पहलवानी का ये फन दम तोड़ चुका है। मोहनी रोड लाहौर पर आज उस्ताद गामा का अखाड़ा वीरान पड़ा है। सुना है कि अब भी वहां कभी कभार बचे खुचे पुराने पहलवान जाते हैं और पुराने दिनों को याद करके रोते हैं और फिर अखाड़े की मिट्टी को तबरक के तौर पर अपने जिस्म के साथ मिलते हैं। अगर हम चाहें तो आज भी इस खेल को, इस फन को दोबारा जिंदा कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए एक अज़म और सच्चे दिल से सरपरस्ती की जरूरत है। ये खेल इतना मुफीद है जो हमारे माशरे में सेहतमंदाना रुझानात को फरोग देने का बाइस बन सकता है। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। इसे लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया।